औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। ए अल्लाह, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। और ये वक्त तो खासकर ऐसा है कि जब हक और बातिल की जंग है। परवरदिगार, तू बेहतर जानने वाला है, तुझसे तो कोई चीज़ नहीं छुपी। तू तो गैब के इल्म भी जानता है। मेरे मुश्किल कुशा, हमारे पाकिस्तानियों की, हमारे मुल्क पाकिस्तान की इस वक्त मदद कर, क्योंकि इस वक्त ये जो इलेक्शन कराए गए हैं इसमें खुल्लम खुल्ला धांधली नहीं, धांधला नहीं, बल्कि खुली आंखों के सामने, लोगों के सामने डिसीव किया गया है, लोगों का मैंडेट छीना गया है। क्या पाकिस्तानियों को इतना भी हक नहीं है कि वो पीसफुली, जुल्म का बदला उन्होंने किसी इंतकाम से नहीं लिया, जुल्म का बदला उन्होंने किसी भी लड़ झगड़ के हाथ में कोई हथियार उठाकर नहीं लिया। हाँ, जुल्म का बदला लिया तो सिंपल वोट से लिया है, बैलेट से लिया है, बुलेट से नहीं। तो हमें ये मैंडेट जो भी पाकिस्तानियों का है, जो पीटीआई को मैंडेट दिया गया अवाम ने, उनको दें और ये मुल्क आगे तरक्की करे। सारे अदारे अपने अपने काम करें और इस मुल्क की तरफ हमने सबने तवज्जो देनी है, हमने पाकिस्तान की तरफ तवज्जो देनी है। हमें किसी एक शख्स के लिए, किसी एक पार्टी या किसी एक इदारे के लिए नहीं करना। इस वक्त पाकिस्तान को सख्त ज़रूरत है कि उसकी मुआशी इकॉनमी बेहतर हो, ना कि बदतर हो। हमें बाहर के दुश्मनों की जरूरत नहीं, हम अपने दुश्मन आप बने हुए हैं। तो खुदारा रहम करे। मैं हर एक से, हम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा से कहती हूँ कि आप अपने इदारे में जरूर अपना नाम सुर्खरू कीजिए और इस तरह सुर्खरू कीजिए कि कल आपको आने वाली नस्लें सलाम और सल्यूट करें कि आपने हक का साथ दिया, आपने मैंडेट का साथ दिया। मैं सारे मीडिया पर्सन्स, पूरे चैनल्स को ये कहती हूँ कि प्लीज हक का साथ दें, जो सच्चाई है वो सामने लेके आए। फॉर्म 45 के नतीजे जो एक्चुअल हैं उसके ऊपर अमल दरामद किया जाए। खुदारा जो अगर गलतियां हो गई हैं उसको ना दोहराएं, उसको ना करें। मैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब से, जो हाफिज कुरान भी हैं, उनसे ये कहती हूँ कि उनको तो कुरान हिफ्ज है और उसका तर्जुमा, तशरी, खुलासा सभी पता है, तो क्यों ना वो भी अपना नाम उनमें कर जाएं, जो कि हमेशा हमेश के लिए जिंदा और जो हमेशा हमेश के लिए अच्छी जो हमेशा हमेश के लिए याद रखा जाए, अच्छे गोल्डन वर्ड्स में। ये भी आपके पास टाइम है। खुदा का वास्ता हमारी वर्दी, पाक फौज की वर्दी पे आंच ना आने दे। इस वर्दी से हमारा पाकिस्तानियों का रोमांस था, खुदारा इसके लिए हमारे दिलों में, हमारे दिमागों में वो चीज ना पैदा करवाइए। तो आपका ये बहुत बड़ा पाकिस्तान के ऊपर और पाकिस्तान के लिए ये वो जंग होगी आपकी तरफ से जो आप बाहर के दुश्मनों से नहीं, बल्कि हमारे अंदरूनी जो दुश्मन हमारे बीच में है उनसे हमें निजात दिलाएंगे और जिसका जो मैंडेट है उसको दिलाएंगे। ना कि हमारे फौजी वर्दी भाइयों को बदनाम होना चाहिए। देखें, पीसफुल प्रोटेस्ट हर एक का हक है। जाहिर है जिसके घर से चोरी होती है, जिसके घर में डाका पड़ता है, उसका दिल तो कुड़ता है, और उसके बाद आप कहें मारो भी और रो भी ना, तो ये तो ज्यादती है। मैं सब इदारों से कहती हूँ, मैं सब उन हुक्मरानों से और उन ताकतवर हलकों से कहती हूँ कि खुदारा पाकिस्तान है तो हम सब हैं, पाकिस्तान नहीं तो कुछ भी नहीं। तो मेहरबानी फरमा करके हमारे पाकिस्तानियों का मैंडेट दिलाइए और जल्द से जल्द। पीटीआई ने ज्यादा सीटें ली हैं। मैं सदर आरिफ अलवी से भी कहती हूँ कि आइन के 45 के तहत वो हमारे इमरान खान साहब को रिहा करवाएं, जल्द से जल्द रिहा कराएं, किसी पर जुल्म सितम ना करें। और ये कि देखें, ये ना सोचे कि पीटीआई हुकूमत में आएगी तो इंतकाम करेगी।
PTI کا جو ہے نا یہ شیوا ہے ہی نہیں، انتقام کا شیوا عمران خان کی ڈکشنری میں نہیں ہے، بالکل بھی نہیں ہے ہماری ڈکشنری میں، کیونکہ ہم مسلمان ہیں۔ فتح مکہ پہ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو معافی دی تھی تو ہم تو ان کی جوتی کے برابر بھی نہیں ہیں، تو ہم ہوتے کون ہیں؟ ہم ہوتے کون ہیں کسی انتقام لینے؟ کہتے ہیں نا اس سے ڈرو جو کہ اپنا معاملہ اللہ پہ چھوڑ دے، اس سے نہ ڈرو جو انتقام یا معاملہ خود طے کرنا چاہے، کیونکہ اس میں وہ طاقت نہیں ہوتی جو رب العزت کے حساب لینے میں طاقت ہوتی ہے۔ تو میں آپ سب سے گزارش کرتی ہوں، ایک ایک پاکستانی سے، کہ ایک تو میں بار بار کہہ رہی ہوں سورہ کوثر، کیونکہ سورہ کوثر میں جو ہے نا آپ کہتے ہیں کہ دشمن بے نام و نشان ہو جائے گا، حق جیتے گا، باطل ہارے گا۔ اس کی تسبیح کیجئے، آیت کریمہ کی تسبیح کیجئے، اللہ پاک آپ کو ہم سب کو سیدھی راہ پر لے کر آئے گا، کیونکہ ہمیں پاکستان کے لیے متحد ہو کر کے ہمیں نہ کوئی جنگ کرنی ہے، نہ کوئی لڑائی کرنی ہے، ہمیں صرف اور صرف جو ایک پاکستانی کا مینڈیٹ ہے، جو ایک جہاد کے راہ نکلا، اس نے ووٹ ڈالا، خدا را اس سے اس کا ووٹ نہ چھینے۔ یہ میری آپ سب سے گزارش ہے، اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب میری آواز کے ساتھ آواز بلند کریں گے، اور ہمیشہ کی طرح کہنا چاہوں گی، کہتی رہوں گی مرتے دم تک، پاکستان زندہ باد۔ لازم ہے ہم بھی دیکھیں گے، ہم دیکھیں گے وہ دن کے جس کا وعدہ ہے، جو لوح ازل پہ لکھا ہے، ہم بھی دیکھیں گے جب عرض خدا کے کعبے سے سب بت اٹھوائے جائیں گے، ہم اہل صفا مردود حرم مسند پر بٹھائے جائیں گے، سب تاج اچھالے جائیں گے، سب تخت گرائے جائیں گے، ہم دیکھیں گے، لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے جب ظلم و ستم کے کوہ گراں روئی کی طرح اڑ جائیں گے، ہم محکموں کے پاؤں تلے یہ دھرتی دھڑ دھڑ دھڑکے گی، اور اہل کرم کے سر اوپر جب بجلی کڑ کڑ کڑکے گی، ہم دیکھیں گے۔ بس نام رہے گا اللہ کا، بس نام رہے گا اللہ کا، جو غائب بھی ہے حاضر بھی، جو منظر بھی ہے ناظر بھی، اٹھے گا علی الحق کا نعرہ، جو میں بھی ہوں اور تم بھی ہو، راج کرے گی خلق خدا، جو میں بھی ہوں اور تم بھی ہو، اور راج کرے گی خلق خدا، جو میں بھی ہوں اور تم بھی ہو۔ ہم دیکھیں گے، ہم دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ ہم نہ باز آئیں گے محبت سے، جان جائے گی اور کیا ہوگا۔ ہم نہ باز آئیں گے محبت سے، جان جائے گی اور کیا ہوگا۔ جانے اس دل کا حال کیا ہوگا، جانے اس دل کا حال کیا ہوگا، تیرا وعدہ اگر وفا ہوگا، حشر میں میرا، حشر میں کیا ہوگا، تیری جانب اگر خدا ہوگا، تیری جانب اگر خدا ہوگا، حشر میں میرا کیا ہوگا، تیری جانب اگر خدا ہوگا۔ ہم نہ باز آئیں گے محبت سے، جان جائے گی اور کیا ہوگا۔